अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मुल्की सियासत रोज़ बरोज़ बदलती है, हर रोज़ नई खबरें हैं और ख़ास तौर पे अगर देखा जाए इंतखाबात करीब आते ही बड़े बड़े अहम फैसले सामने आ रहे हैं। और सबसे अहम फैसला जिसका इंतज़ार है, लगता ये है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ होता हुआ दिखाई दे रहा है। वो है इंतखाबी निशान बल्ले का, कि इंतखाबी निशान बल्ला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास रहेगा या नहीं रहेगा। क्योंकि इंट्रा पार्टी इलेक्शन के बाद इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के पास जो समाअत हुई और जो अदाद शुमार और जो डॉक्यूमेंट्स मुहैया किए गए इलेक्शन कमीशन को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानब से, उससे तो वाज़ेह लगता है कि तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान तकरीबन 90% वापस ले लिया जाएगा। क्योंकि इस समाअत के दौरान जो समाअत होती रही, उसमें जिस तरीके से इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान की तरफ से इजहार राय किया गया और ये कहा गया कि हम बार बार इलेक्शन करवाने का नहीं कह सकते, अब फैसला होगा, और फैसला यही होता हुआ दिखाई देता है कि तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान छिन जाता है। ये अलग बहस होगी कि इसका कितना नुकसान होगा, कितना फायदा होगा, लेकिन एक बार तहरीक इंसाफ के लिए ये मुश्किल फिर पैदा हो सकती है कि अगर इंतखाबी निशान बल्ला जाता है तो फिर तहरीक इंसाफ के लिए इंतखाबी निशान वो कौन सा लेंगे। माजी में भी कई बार सियासी जमातों के निशानात इसी तरीके से बदलते रहे। जुल्फ़िकार अली भुट्टो की तलवार तीर में बदली। मियां नवाज शरीफ हालिया ही अगर देखा जाए पिछले चंद साल की सियासत में, तो उनकी तरफ से दस्तखत शुदा टिकट्स जो हैं उन्हें तस्लीम न किया गया, और आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के गिर्द ये पहिया घूमता हुआ दिखाई दे रहा है। बल्ले का निशान अगर नहीं मिलता तो फिर तहरीक इंसाफ की स्ट्रेटजी क्या होगी। अलबत्ता तहरीक इंसाफ के पास इस बात का एज हासिल है कि इस वक्त अगर देखा जाए 15, 20, 25, 30 साल की सियासत को, तो आज सोशल मीडिया बड़ा एक्टिव है। जो इंतखाबी निशान मिले उसे प्रोपोगेट करने का, उसे अवाम तक पहुंचाने का मौका तो तहरीक इंसाफ के पास होगा, लेकिन धचका तहरीक इंसाफ के लिए बड़ा होगा। दूसरी अहम सूरत हाल है मुल्क के अंदर इस वक्त, जो पीपल्स पार्टी और PMLN आपस में एक दूसरे के खिलाफ जारहाना इनिंग्स खेलती हुई दिखाई देती है। मुस्लिम लीग नवाज कदरे स्लो चल रही है, लेकिन पीपल्स पार्टी अपने कदम बढ़ाती चली जा रही है। आज बिलावल भुट्टो जरदारी ने तो हद ही कर दी। उन्होंने कहा कि मियां नवाज शरीफ को डायरेक्ट तनकीद का निशाना बनाया, कहा कि 3 बार मुंतखब होने वाला वज़ीर आज़म चौथी बार कौन सा तीर चला लेगा। गोया इस वक्त टारगेट पीपल्स पार्टी का जो है वो PTI की बजाय PMLN ज्यादा दिखाई देती है। और आज उन्होंने ये भी कह डाला कि अगर मियां नवाज शरीफ हुकूमत में आते हैं तो इंतकामी सियासत का सिलसिला शुरू हो जाएगा। और फिर साथ बिलावल भुट्टो जरदारी ने इलेक्शन के ऊपर भी अभी से सवालात उठा दिए हैं। वो कहते हैं कि ये मियां नवाज शरीफ अवाम के वोटों से कभी मुंतखब नहीं हुए और इस बार भी वो सिलेक्ट होने जा रहे हैं। गोया जो नारा पहले लगा इमरान खान साहब के खिलाफ, बिलावल भुट्टो जरदारी ने कौमी असम्बली में लगाया था कि सिलेक्टेड इमरान खान है, अब अभी से कहना शुरू कर दिया उन्होंने मियां नवाज शरीफ को सिलेक्टेड है। तो इस लिहाज से पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज के माबैन दूरियां खासी बढ़ सकती हैं। लेकिन ये दूरियां अगर बढ़ती हैं तो फिर आने वाली हुकूमत क्या होगी। क्या बिलावल भुट्टो को इस बात का अंदाजा हो चला है कि आने वाली जो हुकूमत बनेगी वो मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी के बगैर हुकूमत बनाने जा रही है। इसीलिए वफाक में अपोजिशन का किरदार अदा करने का बिलावल भुट्टो जरदारी फैसला कर चुके हैं। क्योंकि अगर बिलावल भुट्टो जरदारी को इस बात का गुमान हो कि आने वाली हुकूमत भी मखलूत हुकूमत होगी, पीपल्स पार्टी और नून लीग मिलकर वफाकी हुकूमत बनाएंगे, तो बिलावल भुट्टो जरदारी की तोपों से इतने ज्यादा गोले जो है वो न निकल रहे होते। और वो आसिफ अली जरदारी जो कुछ रोज पहले इंटरव्यू में कह चुके थे कि बिलावल आस्ता आस्ता सीख जाएंगे, गोया बिलावल ये बात अब सीख चुके हैं कि इन इंतखाबात के नतीजे में मुस्लिम लीग नवाज अगर सादा अक्सरियत ले जाती है तो उसे पीपल्स पार्टी की जरूरत नहीं रहेगी। और अगर पीपल्स पार्टी की जरूरत नहीं होती तो फिर बिलावल भुट्टो को अभी से इलेक्शन कैंपेन में डिफेंसिव होने की क्या जरूरत है। उनका जारहाना मूड ही होना चाहिए, उनको मुस्लिम लीग नवाज के खिलाफ जारहाना वार ही करने चाहिए, ताकि कुछ न कुछ नशिस्तें जहां पे मुस्लिम लीग नून पीछे जाती है तो PTI के लिए वहां नशिस्तें जीतने का इम्कान हो सकता है। उसका अल्टीमेटली फायदा जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को होगा। तीसरी अहम चीज जिसका आज इजहार कर दिया एक बार फिर मियां नवाज शरीफ ने, और मियां नवाज शरीफ अपने उस बयानिए की तरफ फिर वापस लौटते हुए दिखाई दे रहे हैं, वो है वो बयानिया कि वो इस मुझे क्यों निकाला। मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान आए, हल्का फुल्का टच दिया मीनार पाकिस्तान पर, लेकिन खुलकर नहीं बोले। अब तो उन्होंने ऐलान कर दिया है कि इंतखाबी मुहिम के दौरान अवाम के साथ सच बोलूंगा। गोया वो सारा हुकूमतें निकालने का मलबा जो है माजी में 93 का जिक्र भी उन्होंने कर दिया, 99 का जिक्र भी कर दिया, साथ ही साथ अपनी आखिरी हुकूमत को चलता करने
کے پی اوپر بھی سوالات اٹھا دیے، اور گویا انتخابی مہم میں میاں نواز شریف یہ واضح کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ اب وہ ملبہ گرائیں گے جنرل مشرف کے اوپر، اب وہ ملبہ گرائیں گے جنرل قمر جاوید باجوہ کے اوپر، اور یہ کہیں گے کہ ان کی حکومت کو جس طریقے سے رخصت کیا گیا واپس چلے جائیں گے جنرل وحید کاکڑ سے لے کے سارے ان حکومتوں گرانے کے جو کردار تھے ان کا تذکرہ کیا جا سکتا ہے الیکشن کمپین کے اندر، کیونکہ الیکشن کمپین میں میاں نواز شریف کے پاس ایک بیانیہ ہے، ایک ہی بیانیہ جس کو لے کر اکثر کچھ نہ کچھ عرصے بعد دوبارہ سے میدان میں آ جاتے ہیں، وہ یہی بیانیہ ہے کہ ان کو پاکستان میں سیاست نہیں کرنے دی گئی، ان کی حکومتیں بار بار ختم کی جاتی رہیں، کارکردگی ان کے پاس تھی، انہوں نے کارکردگی دکھانے کی کوشش کی، بڑے منصوبے شروع کیے، لیکن ان کی چلتی ہوئی حکومت، اچھی بھلی حکومت جو عوام کے لیے کام کر رہی تھی، انہیں چلنے نہیں دیا گیا۔ گویا نواز شریف کا بیانیہ اسٹیبلشمنٹ کے آج کی نہیں سابقہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہوگا، اور سابقہ اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے آج کی اسٹیبلشمنٹ قدرے کوئی ایسا بیانیہ قبول کرنے کو تیار نہیں ہے جس سے پوری ادارے کی ساکھ پر نقصان اٹھے یا نقصان پہنچے، لیکن ماضی کے جرنیلوں کے خلاف اگر میاں نواز شریف مہم چلاتے ہیں تو شاید آج کی اسٹیبلشمنٹ کے لیے قابل قبول ہوگا، کیونکہ انہیں اس وقت سیاسی میدان میں مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی اور دیگر جماعتیں اگر اپنی پرفارمنس نہیں دکھاتی تو پھر اینٹی اسٹیبلشمنٹ ایک جو مضبوط آواز بنی ہے پاکستان تحریک انصاف، اس کے لیے اچھے مواقع نکل سکتے ہیں۔ اس لیے اسٹیبلشمنٹ کو یہ کڑوا گھونٹ بھرنا پڑے گا، اور معاملات اس طرف جاتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں کہ موجودہ اسٹیبلشمنٹ ماضی میں جو تجربات کیے گئے، ماضی میں جو ایڈونچر کیے گئے، ان سے اپنے آپ کو بری ذمہ کر لے، کیونکہ آج کی اسٹیبلشمنٹ کو ماضی کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہونے والے واقعات سے شاید اتنا نقصان نہیں ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ میاں نواز شریف اس آج کے بدلے ہوئے بیانیے کو لے کر آگے کتنا عرصہ چلتے ہیں، کب تک وہ اس مہم کو چلائے رکھتے ہیں، اور کیا اس اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ جو ہے موجودہ مسلم لیگ نواز کی لیڈرشپ اگر اختیار کرتی ہے تو اس کے بعد پی ٹی آئی کا اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ کہاں کھڑا ہوگا، کیونکہ پی ٹی آئی کا اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ موجودہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہے، اور میاں نواز شریف کا اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ ماضی کی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہے۔ اس لحاظ سے میاں نواز شریف سیف کھیلنا چاہتے ہیں، اپنے آپ کو بچا کے آگے لے جانا چاہتے ہیں کہ آج کی اسٹیبلشمنٹ سے وہ ٹکرانا نہیں چاہتے، ماضی کی اسٹیبلشمنٹ کو وہ ساری قصور کا ذمہ دار قرار دے کر اپنی سیاست اور اپنی انتخابی مہم کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں۔ ٹکٹوں کی تقسیم کے حوالے سے اختلافات بھی ہیں، کچھ حلقوں کے بارے میں بھی تفصیل سے آپ کو اپنے ولاگز کے اندر آگاہ کریں گے کہ کس کس حلقے کے اندر کیا جوڑ پڑ رہا ہے، لیکن بنیادی طور پہ فیصل آباد کے اندر راجہ ریاض کو جو ٹکٹ دی جا رہی ہے پاکستان مسلم لیگ نواز کی، کئی مسلم لیگ نواز کے پرانے کارکن، پرانے دھڑے نالاں دکھائی دیتے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا فیصل آباد شہر کے اندر معاملات مسلم لیگ نون کے ہاتھ سے نکل تو نہیں جائیں گے، اور آپس کی دھڑے بندی جو ماضی میں بڑی مشکل سے ختم ہوئی تھی، اس کے آنے والے دنوں میں کتنے مزید جو ہے وہ بحران پیدا ہونے کے امکانات ہیں، اس کا بھی جائزہ لیں گے۔ لیکن اگر آج کے حالات کو دیکھا جائے تو بظاہر تو یہ نظر آتا ہے کہ مسلم لیگ نون کے لیے میدان خالی ہے، لیکن پی ٹی آئی کے پی کے سے نکل کے پنجاب میں آئے گی تو اس کے لیے کتنی سپیس ہوگی، یہ آنے والے دنوں میں واضح ہو جائے گا۔